अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ हा दरूद आकाए दो जहां नबी मेहरबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। सनसनी खेज हफ्ते का आगाज हुआ चाहता है कल, यानी मौरखा 28 मई 2024। अहम दिन इस एतबार से है कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की साइफर अपीलों पर जो समात है वो हतमी मरहल में दाखिल होगी और कल फैसला महफूज किए जाने का इम्कान है। यानी कल साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की सजाओं पर अपीलों पर जो फैसला है वो महफूज कर लिया जाएगा और उसके बाद अगली तारीख यानी 29 मई, मौरखा 29 मई, और दिन बनता है बुध का। बुध के रोज इद्दत में निकाह केस जो इमरान खान और बुशरा बीबी पर है उसमें जो फैसला है, जो महफूज करदा फैसला है, वो सुनाया जाएगा। यानी इद्दत में निकाह केस का फैसला ठीक एक रोज बाद आने को है। उसके बाद मौरखा 30 मई 2024, यानी जुमेरात का रोज। ये दिन इसलिए अहमियत का हामिल है कि इस दिन फिर नैब तरामीम के हवाले से जो समात है वो होने जारी होगी। हुकूमती अपील पर यह समात चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायजीसा की सरबराही में तश्कील शुदा बेंच कर रहा है और इसकी खास बात यह है कि इसमें इमरान खान साहब बानी पीटीआई वीडियो लिंक पर मौजूद होंगे। इस एतबार से ये समात इंतहाई अहमियत की हामिल है। गुज़श्ता समात पर 2.5 घंटे इमरान खान साहब बैठे तो रहे लेकिन कोई बात नहीं की थी, तो अब की बार इमरान खान साहब फिर यकीनन वो इस मामले के ऊपर कमेंट करेंगे, बात करेंगे तो क्या कहेंगे, ये मामला इंतहाई अहम होगा। 29 तारीख को ही मौरखा 29 मई 2024 यानी बुध के रोज एक और मुकदमे की समात होने जा रही है और वो लापता शायर अहमद फरहाद केस है। और अहमद फरहाद केस इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इस केस में जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज ने कहा था जो अगली समात होगी वो बराह रास्त नशर की जाएगी। और इसमें अहम बात यह है कि जो फौज के अफसरान हैं उनको भी ज़ाती हैसियत में तलब किया हुआ है। सेक्रेटरी दिफा को, सेक्रेटरी दाखिला को ज़ाती हैसियत में तलब किया हुआ और सेक्टर कमांडर्स के जो बयानात हैं वो लेने का जो खास तौर पे डीएसपी वहां पर मौजूद थे उनको कहा गया था और कहा था कि एक सेक्टर कमांडर की हैसियत एसएचओ की सी है। उसके बाद जो ऑडियो लीक्स कमीशन है, जस्टिस बाबर सत्तार का जो ऑडियो लीक्स केस है उसके अंदर जो समात है वो भी इसलिए अहम है कि उसमें भी डीजीआईबी को और डीजीएफआईए को तलब किया गया है। यानी ये हफ्ता इंतहाई सनसनी खेज है अपने इन केसेस के एतबार से। उसके बाद गुज़श्ता रोज बानी पीटीआई इमरान खान साहब के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट होती है जिसमें वो ये कहते हैं कि हमूदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट को जरूर पढ़ें। और जाहिर है जो इमरान खान के मतवाले हैं उसके बाद हमूदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट को जितना हो सके शेयर कर रहे हैं। उसके अंदर से मुख्तलिफ पैराग्राफ्स निकाल निकाल के शेयर किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि हमूदुर रहमान कमीशन की इस रिपोर्ट में कैसे रिस्पॉन्सिबिलिटी फौज के ऊपर डाली गई थी, कल्परेट्स कौन थे, रिस्पॉन्सिबल कौन थे। और आपको याद होगा कि ये पहला मौका नहीं है बल्कि नवंबर 2022 में जीएचक्यू में जनरल कमर जावेद बाजवा ने जो शहदा की यौम शहदा के हवाले से एक तकरीब का इनेकाद था और उसमें शहदा की फैमिलीज को बुलाया गया था, तो उसमें एक स्टेटमेंट दिया था और वो ये स्टेटमेंट ये था कि सुकूत ढाका या मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी या बांग्लादेश का कयाम ये फौजी नाकामी नहीं थी बल्कि सियासी नाकामी थी। उसके बाद फिर हमूदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट का खासा चर्चा रहा था। अब हमूदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट में किन लोगों को सजाएं दी गई थी या सिफारिश किन लोगों को सजाएं देने की सिफारिश की गई थी। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जनरल याहिया खान की माजूली के बाद जनरल याहिया खान तो जो उस वक्त सुकूत ढाका के वक्त वजीर दिफा भी थे, वजीर खारजा भी थे और मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर भी थे, उनकी माजूली के बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ना सिर्फ सदर बने बल्कि सिविलियन मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बने। उन्होंने जनरल याहिया खान की बरतरफी का हुक्म जारी किया और जनरल याहिया खान को उनके घर पर नज़रबंद कर दिया गया। ये और बात है कि जब ज़ियाउल हक आए तो ज़ियाउल हक ने इस नज़रबंदी को ख़त्म कर दिया था। ताहम 1980 में जनरल याहिया खान की जो वफात है वो हो गई थी। उसके बाद जो अहम अफसर थे वो जनरल याहिया खान के ही डेप्यूटी चीफ थे और जो जनरल याहिया खान के डेप्यूटी चीफ उस वक्त थे वो थे जनरल अब्दुल हमीद खान। ये डेप्यूटी कमांडर इन चीफ थे, इनको भी जनरल याहिया खान के साथ बरतरफ कर दिया गया था। मैं आपको ये बता दूं कि जो हमूदुर रहमान कमीशन बना था जिसके बहुत चर्चे हैं और इन दिनों भी उस पर खासी बात हो रही है, ये उस वक्त के चीफ जस्टिस जस्टिस हमूदुर रहमान की सरबराही में बना था। उनके साथ दो और जजेस थे और एक रिटायर्ड जर्नैल थे। जो दो और जजेस मौजूद थे उसमें जस्टिस अनवारुल हक थे, यानी सरबरा इस कमीशन के जस्टिस हमूदुर रहमान थे जो चीफ जस्टिस थे। साथ उनके जस्टिस अनवारुल हक थे, उसके साथ जस्टिस तुफैल अली अब्दुल रहमान थे
اور پھر لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ الطاف قادر بھی اس کمیشن کا حصہ تھے, اور اس کمیشن نے یہ کہا تھا کہ جو مقدمات ہیں وہ کھلی عدالت میں ہونے چاہیے, لیکن وہ باوجود کھلی عدالت میں نہیں ہو سکے تھے. ان کیمرہ پروسیڈنگز ہوئی تھی اور اس کے نتیجے میں کچھ لوگوں کو سزائیں دی گئی تھی. جنرل یحییٰ خان کو برطرف کیا گیا, نظر بند کیا گیا. ضیاء الحق نے نظر بندی ختم کر دی آ کے. اس کے بعد جنرل عبدالحمید خان جو ڈپٹی کمانڈر ان چیف تھے ان کو بھی برطرف کر دیا گیا. اس کے بعد لیفٹیننٹ جنرل ایم پیرزادہ, یہ پرنسپل سٹاف آفیسر تھے اس وقت کے صدر کے. لیفٹیننٹ جنرل ایم پیرزادہ یہ پرنسپل سٹاف آفیسر تھے, ان کو بھی برطرف کیا گیا. ان کے خلاف بھی جو محکمانہ کارروائی ہے اس کی سفارش کی گئی. اس کے بعد لیفٹیننٹ جنرل گل حسن جو اس وقت چیف آف ڈیفنس سٹاف تھے, ان کو برطرف نہیں کیا گیا بلکہ بھٹو صاحب کی طرف سے ان کو کمانڈر ان چیف مقرر کر دیا گیا. اور یہ آخری موقع تھا جب فوج کے اندر کوئی کمانڈر ان چیف مقرر ہوا ہو. اس کے بعد کمانڈر ان چیف کا نام چیف آف دی آرمی سٹاف رکھ دیا گیا, جیسے ان دنوں چیف آف دی آرمی سٹاف جنرل آصف منیر ہے. تو کمانڈر ان چیف مقرر کیا تھا لیفٹیننٹ جنرل غلام حسن کو. اور تعجب کی بات یہ ہے, یہ غلام حسن صاحب لیفٹیننٹ جنرل غلام حسن کے بارے میں یہ بات بھی ہے کہ یہ برج کا رول پلے کرتے تھے بٹوین جنرل یحییٰ خان اور اس وقت کے جو پولیٹیکل سٹیک ہولڈر تھے ذوالفقار علی بھٹو. تاہم 2.5 ماہ کے بعد ان کو جو نیول چیف تھے اور ایئر چیف تھے ان کے ساتھ لیفٹیننٹ جنرل غلام حسن کو بھی برطرف کر دیا گیا تھا. اس کے بعد جناب میجر جنرل غلام عمر تھے, اور یہ نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کے اندر جنرل یحییٰ خان کے ڈپٹی کے طور پر خدمات سر انجام دیتے تھے. نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل میں یہ تھے, اور ان کے بارے میں یہ تاثر بھی ہے کہ انہوں نے انتخابات کو مینیپولیٹ کرنے کے لیے اس وقت کے جو بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ تھے, صنعت کار تھے, ان سے پیسے فنڈز کلیکٹ کیے تھے تاکہ انتخابات کو جو ہے وہ مینیپولیٹ کیا جا سکے, اس میں مطلوبہ نتائج حاصل کیے جا سکے. اس کے بعد میجر جنرل عبد الباقر عثمان تھے, میجر جنرل عبد الباقر عثمان مٹھا, ان کو بھی برطرف کیا گیا تھا. میجر جنرل ارشاد احمد, یہ اس وقت جو ہے وہ میجر جنرل لیفٹیننٹ جنرل ارشاد احمد صاحب, لیفٹیننٹ جنرل ارشاد احمد جو ہیں یہ کور کمانڈر کا رول پلے کر رہے تھے. یہ کور کمانڈر تھے اور سیالکوٹ اور ملحقہ علاقے جو ہے وہ ان کی رسپانسبلٹی تھی. اور انہی کے انڈر میجر جنرل عابد علی تھے جو سیکٹر کمانڈر تھے, اور میجر جنرل عابد علی اور میجر جنرل بی ایم مصطفیٰ. میجر جنرل عابد علی کے حوالے سے یہ تھا کہ انہوں نے جو سیالکوٹ اور اس سے ملحقہ علاقے ہیں وہ اس کا دفاع کرنے کی بجائے وہ بہت سارے علاقے سرنڈر کر دیے تھے. اور پھر جو میجر جنرل بی ایم مصطفیٰ ہے, ان پر یہ چارج تھا کہ ان کے پاس کیونکہ راجستھان سیکٹر تھا, وہ علاقہ آتا تھا, تو وہاں پر بھی غیر معمولی بغیر کمان کے بغیر کہے ہوئے انسٹرکشنز کے پیش قدمی شروع کی, اور اس پیش قدمی کا نقصان ہوا. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ اور بہت سارے آفیسرز تھے جو نچلی کمان کے تھے, درجنوں آفیسرز ایسے تھے جن کے اگینسٹ کورٹ مارشل کی کارروائی شروع کی گئی. اور اس کے علاوہ کوئی سویلین بیوروکریسی کے اندر ایسے لوگ تھے, بیوروکریٹس تھے, جن کے اگینسٹ محکمانہ کارروائی انیشیٹ کی گئی تھی. یہ حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ میں وہ آفیسرز تھے, میں ٹاپ لائن آفیسرز کی بات کی ہے کہ جن کو کھڈے لائن لگایا گیا تھا, جن کے اگینسٹ ایکشن انیشیٹ کیا گیا تھا. اس کے علاوہ بڑی تعداد کے اندر لوگ تھے. یہ اور بات ہے کہ اس پر عمل درآمد ہوا نہیں ہوا. یہ رپورٹ بھی جو ہے وہ بھارت کے اندر جا کے ایک کتاب پبلش ہوئی, سلیم ساگر کی کتاب, اور اس سے بہت ساری چیزیں سامنے آنا شروع ہوئیں. لیکن حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ قوم کی نظروں سے اوجھل کر دی گئی, یہ محو کر دی گئی. اور آج تک ہم اس طرح کے بہت سارے, وہ حمود الرحمان کمیشن ہو یا ایبٹ آباد کمیشن ہو, کوئی بھی ایسا کمیشن جو ہے وہ ریزلٹنٹ نہیں ہو سکا, کنکلوسیو نہیں ہو سکا. تو ان دنوں اس کے چرچے ہیں, تو ہم نے سوچا کہ تمام تر ڈیٹیلز کمپائل کر کے آپ سے سامنے رکھیں. سنسنی خیز ہفتہ ہے. صدر عارف الوی کے بقول پریشر کوکر جو ہے وہ اس پہ پریشر بڑھتا جا رہا ہے, اور یہ پریشر کوکر کسی بھی وقت پھٹ سکتا ہے. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.